अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज 28 जून 2026 इतवार का दिन और इस वक्त तकरीबन सुबह के 11 बजे हुए हैं। इतवार का दिन होने की वजह से आज जहां लोगों को रेस्ट करना चाहिए, आराम करना चाहिए, दूसरी जानिब वहीं लोगों के अंदर इज़्तिराब और बेचैनी सी नज़र आ रही है। ऐसा नज़र आता है कि पंजाब में एक कानून साजी के हवाले से सोशल मीडिया पर जिस किस्म की डिबेट्स जारी हैं, उनके बाद लोगों के जहनों में एक खौफ इमर्ज होने जा रहा है कि क्या पंजाब भी कहीं नॉर्थ कोरिया तो नहीं बनने जा रहा। और कल से लेके अब तक इस कदर ज़्यादा सवालात रसीव हो चुके हैं कि उनको कंपाइल करने में भी बहुत ज़्यादा वक्त लग रहा था। और ये तमाम तर सवालात दी पंजाब कंट्रोल ऑफ हैबिचुअल ऑफेंडर्स एंड एंटी सोशल बिहेवियर बिल 2026 से रेलिवेंट है। इन सवालात को अगर मैं कंपाइल करूं तो सामने जो सवालात, जो मेन जो 7 क्वेश्चंस मेरे सामने आते हैं वो ये है। पहला सवाल तो यही है कि क्या पंजाब नॉर्थ कोरिया बनने जा रहा है। दूसरा सवाल ये है कि क्या गैर मुआशरती रवैयों के खिलाफ कानून साजी हो भी सकेगी या नहीं हो सकेगी। तीसरा सवाल ये है कि इस किस्म की कानून साजी के पीछे नफ्सियाती मुहर्रिकात क्या हैं। चौथा सवाल ये है कि क्या ये कानून साजी नाफिज की जा रही है या करवाई जा रही है। और पांचवा सवाल ये कि क्या इस कानून साजी का ताल्लुक डायरेक्ट या इनडायरेक्ट किसी ऐसी खातून से तो नहीं जिसके बारे में फैसल वोडा भी अपने कुछ इंटरव्यूज के अंदर जिक्र कर चुके या हिंट दे चुके। और छठा सवाल ये है कि क्या मुआशरे का बाशऊर तबका इस बिल के खिलाफ, इस कानून साजी के खिलाफ कोई मज़ाहमत करेगा या बस सोशल मीडिया पर ही तनकीद होती रहेगी। और सातवां सवाल यह कि अगर बिलफर्ज ये बिल पास हो भी जाता है तो इसके इम्पैक्ट्स पंजाब की सियासत पर या पूरे पाकिस्तान की सियासत पर क्या पड़ेंगे। अब यहाँ पर अगर पहले नंबर पर हम नॉर्थ कोरिया के हवाले से बात करें, आप में से जो लोग नॉर्थ कोरिया विजिट कर चुके हैं या यूट्यूब के ऊपर डॉक्यूमेंट्रीज भी देखते हैं तो आपको एक चीज़ तो बहुत ज़्यादा वाज़ेह तौर पर नज़र आती है कि वहाँ पर बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट है, ट्रैफिक के भी रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, सफाई भी बहुत ज़्यादा है, डिसिप्लिन भी बहुत ज़्यादा है। लेकिन वहाँ पर कवानीन ऐसे हैं कि अगर एक शख्स गलती करे तो उसकी 3 नस्लें उसका खुमियाजा भुगतती हैं। अगर एक शख्स से हल्की सी गलती भी हो जाए तो इस कदर ज़्यादा सख्त जुर्माने हैं कि फिर उस शख्स का और उसके ख़ानदान का फाइनेंशियल या इकोनॉमिक या सोशल कोलैप्स हो जाता है। और कवानीन इस कदर ज़्यादा सख्त हैं कि बाज़ औक़ात लोग अपनी मर्ज़ी से सेल्फ़ी भी नहीं ले सकते। अब ये जो तमाम तर सवालात जो मैंने आपके सामने डिस्कस किए, इनको न्यूमरोलॉजिकल जियोमेंसी या ज़ोरोआस्ट्रियन न्यूमरोलॉजी के अकॉर्डिंग अगर स्टडी किया जाए तो यहाँ पर हमें 699 के इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। 699 को अगर आपस में जमा किया जाए तो 24 आता है और 24 को फर्दर अगर आपस में जमा किया जाए तो 6 का नंबर आता है। 6 का नंबर स्ट्रेटजीज़ को भी ज़ाहिर करता है। पॉजिटिवली अगर इस नंबर के ट्रेड्स देखे जाए तो जहानत को ज़ाहिर करता है, चालाकियों को जाहिर करता है, हाजिर जवाबी को जाहिर करता है। लेकिन अगर नेगेटिव ट्रेड्स इस नंबर के देखे जाएं तो शातिरपन को भी जाहिर करता है, मकाराना सोच को भी जाहिर करता है। और इसी के अकॉर्डिंग अगर हम तमाम तर सवालात को एनालाइज करें तो पहला सवाल ये कि क्या बिल नाफिज होगा कि नहीं। 699 के इम्पैक्ट के अकॉर्डिंग इस बिल को लाने का मकसद तो बज़ाहिर यही नज़र आ रहा है कि इंतज़ामी खौफ को पैदा किया जा सके। लेकिन इस बिल के जितने भी खदोखाल हैं उनके अंदर ये वाज़े इंडिकेशन है कि ये बिल आइनी और कानूनी मज़ाहमत का शिकार होगा और अगर ये नाफिज हो भी गया तो ये अदलिया में चैलेंज हो जाएगा। अब दूसरा सवाल ये कि इस बिल को लाने का मकसद क्या है। दर हकीकत पाकिस्तान के अंदर 1 जुलाई से जो मुआशी हिजान खेजी पैदा होने जा रही है, बजट पेश होने से पहले ही मैं इस ज़मन में आपके सामने तमाम तर इकनॉमिक साइकोलॉजी के अकॉर्डिंग, ज़ोरोआस्ट्रियन न्यूमरोलॉजी के अकॉर्डिंग प्रेडिक्शंस भी कर चुका कि 1 जुलाई के बाद से पाकिस्तान के अंदर जिस किस्म की महंगाई और जिस किस्म का मुआशी अदम इस्तेहकाम का मॉडल इमर्ज होने जा रहा है उसके बाद आपको लोग सड़कों पर निकलते हुए नजर आएंगे। लेकिन यहाँ पर हकीकी एहतजाज वही होगा जो कहीं ना कहीं डायरेक्ट या इनडायरेक्ट अंजुमन ताजरान से रिलेट कर रहा होगा। जो सियासी जमातों के साथ एहतजाज रिलेट कर रहे होंगे कहीं ना कहीं उनके अंदर आर्टिफिशियल एग्जीबिशन हो रही होगी। बहरहाल इस बिल को लाने का मकसद यही नजर आता है कि मुआशी अदम इस्तेहकाम और सियासी बयानियों को कंट्रोल करने के लिए इन तमाम तर अवामिल के खिलाफ जो लोग सड़कों पर निकलना चाहते हैं उनके अंदर खौफ पैदा करना। लेकिन ये मॉडल जो होगा, ये बिल का जो मॉडल है, ये नॉर्थ कोरियन मॉडल के साथ तकरीबन एसोसिएट नहीं कर रहा। ये एक तरह से आप इसको कह सकते हैं कि ये डिजिटल अथॉरिटेरियनिज्म तो है लेकिन मुकम्मल तौर पर ये नॉर्थ कोरियन मॉडल भी नहीं है। नॉर्थ कोरिया के अंदर आप जितनी मर्जी बुराइयां सोशल मीडिया से इंस्पायर होकर कर लें, लेकिन नॉर्थ कोरियन सोसाइटी के अंदर बहुत सारे पॉजिटिव ट्रेड्स भी हैं और उन पॉजिटिव ट्रेड्स के अकॉर्डिंग किम जोंग उन की मोहब्बत वहां के लोगों के दिलों में आज भी स्ट्रेंथन है। अब तीसरा सवाल यह है कि इस बिल को पेश करके क्या जाहिर करने की कोशिश की जा रही है। ऐसा नजर आता है कि
جیسا یہ بل کا جو فیصلہ ہے، اس بل کے جو خد و خال ہیں، یہ صوبائی حکومت کا کوئی ذاتی فیصلہ نہیں ہے بلکہ ایک سسٹمیٹک شفٹ نظر آ رہا ہے۔ نیومرولوجیکل کیلکولیشنز کے اکارڈنگ ایسا نظر آتا ہے کہ اس کے اندر وسیع پیمانے پر کہیں نہ کہیں کنسلٹیشن بھی ہے، اور وہ کنسلٹیشن کہیں نہ کہیں حقیقی ارباب اختیار کے درمیان بھی ہے، صوبائی ارباب اختیار کے درمیان بھی ہے، بیوروکریٹک ارباب اختیار کے درمیان بھی ہے، اور ان تینوں کا یہ جو ایک ٹرائی اینگل ہے اس کے اندر ایک سوچ ایمرج ہو چکی ہے کہ ایک قیدی کی حمایت میں یا پھر جو معاشی بدحالی ہے اس کے خلاف کچھ لوگ سڑکوں پر نکل کر ہمارا دانا پانی نہ بند کر دیں یا ہمارا روزگار نہ بند کر دیں۔ تو یہ بل کہیں نہ کہیں زورواسٹرین نیومرولوجی کے اکارڈنگ یا نیومرولوجیکل جیومینسی کے اکارڈنگ یا 699 کے جو امپیکٹس ہیں ان کے اکارڈنگ یہ ایک گٹھ جوڑ کا نتیجہ نظر آ رہا ہے۔ اب یہاں پر چوتھا سوال فیصل واؤڈا سے متعلق ہے۔ فیصل واؤڈا نے پچھلے دنوں اپنے کچھ انٹرویوز کے اندر پنجاب سے تعلق رکھنے والی ایک خاتون سیاستدان کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار کیا۔ سوال پوچھنے والے نے یہ پوچھا کہ کیا اس بل کا تعلق ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ اسی خاتون کے ساتھ تو نہیں ہے جس کے بارے میں فیصل واؤڈا نے اپنے انٹرویوز کے اندر کچھ بیانات دیے، کچھ پریڈکشنز بھی کی۔ یہاں پر نیومرولوجیکل جیومینسی کو دیکھا جائے یا 699 کے امپیکٹس دیکھے جائیں تو واقعی اس بل کا تعلق بھی اس خاتون کی من پسند خواہشات کے ساتھ ریلیٹ ہوتا ہوا نظر آتا ہے، بلکہ صرف یہی بل نہیں، آنے والے دنوں کے اندر کچھ اور بل بھی شاید اس حوالے سے پیش کیے جا سکتے ہیں یا اس قسم کے یا اس سے ملتے جلتے بل پیش کیے جا سکتے ہیں۔ پلس یہاں پر ایک پریڈکشن زورواسٹرین نیومرولوجی کے اکارڈنگ بھی دیتا چلوں، اور اس بل کے امپیکٹس یا اس بل کا جو ذائچہ ہے وہ اس خاتون کے ذائچے کے ساتھ ریلیٹ کر کے اگر ہم دیکھیں تو چاہے یہ بل، چاہے آنے والے دنوں میں کچھ اور بل، یا پنجاب کے اندر ایک ایسا ادارہ جس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ لوگوں کو وہ کاروبار نہیں کرنے دے رہا یا پہلے سے جو غریب لوگ ہیں ان کے کاروباروں کا وہ دشمن بن چکا ہے، یہ تمام تر عوامل کہیں نہ کہیں فیصل واؤڈا کی جو زیر بحث خاتون کو سیاسی تنہائی کا کہیں نہ کہیں شکار بھی کر سکتے ہیں۔ پلس ان خاتون کے حوالے سے یہ بھی سٹڈی کیا جا رہا ہے، پچھلے 3-4 مہینے سے میں پریڈکشنز بھی کر چکا ہوں کہ پاکستان کے اندر کون سے دو لوگ ایک نئے سیٹ اپ کے اندر یا 28ویں ترمیم کے بعد یا اسے ملتے جلتے خد و خال کے بعد کچھ بڑے عہدوں کے لالچ میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اسی زمن میں فیصل واؤڈا کے بیانات کا بھی اگر جائزہ لیا جائے یا اس بل کا بھی جائزہ لیا جائے تو ایسا نظر آتا ہے اگر اس خاتون کے حوالے سے پریڈکشنز کی جائیں تو وزارت عظمیٰ تو بہت دور کی بات ہو جائے گی، لیکن سیاسی تنہائی کا اس قدر زیادہ شکار ہوتی ہوئی وہ خاتون نظر آتی ہیں کہ پہلے سے موجود بھی اگر ان کے پاس کوئی عہدے ہیں تو کہیں نہ کہیں وہاں پر بھی آپ کو ڈارکنس آتی ہوئی نظر آئے گی۔ اب اس بل کے اثرات کیا نظر آتے ہیں نیومرولوجیکل جیومینسی کے اکارڈنگ؟ جب یہاں پر یہ دیکھا جائے، اگر اس بل کے خد و خال کو سائیکو لنگوسٹک اینڈ کوگنیٹو انالیسس کے اکارڈنگ بھی دیکھا جائے یا نیومرولوجی ایز اے سائیکو اینتھروپولوجی بھی اس کو اسٹڈی کیا جائے تو آپ یہ دیکھیں کہ جب کسی شخص کو عادی مجرم قرار دینے کے لیے عدلیہ کی بھی منظوری کی ضرورت نہیں ہوگی تو اس کے بعد پھر یہاں پہ موجود جو ادارے ہیں، اس صوبے میں موجود جو ادارے ہیں وہ شاید پہلے سے بھی زیادہ آزادانہ ورکنگ کرنے لگ جائیں گے۔ آپ نے اکثر میکسیکو سے ریلیٹڈ یا نیو میکسیکو سے ریلیٹڈ موویز تو دیکھی ہوں گی ہالی ووڈ کی، وہاں پر جو بڑے بڑے گینگز ہوتے ہیں وہ بھتوں کے لیے یا کرمنل ایکٹس کے لیے وہ جس قسم کی کاروائیاں کرتے ہیں شاید پھر اس قسم کی کہانیاں یا اس قسم کی کاروائیاں یہاں پر شاید کچھ اداروں کے ساتھ بھی ایسوسیٹ ہوتی ہوئی نظر آئیں اس بل کی صورت میں، اس بل کی منظوری کی صورت میں۔ اب سوال یہاں پر یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ کیا معاشرے کا باشعور طبقہ اس بل کے خلاف مزاحمت کرے گا؟ اس بل کے خلاف مزاحمت نظر آتی ہے، باشعور طبقہ، پڑھا لکھا طبقہ بھی مزاحمت کرے گا اور وکلا بھی اس بل کے حوالے سے ایسا نظر آتا ہے کہ آئین کے آرٹیکل 9، 10، 14 اور 19 کے تحت اس بل کو چیلنج بھی کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اسی لیے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے ہی یہ بل نافذ ہوا اس کے خلاف عدالت میں رٹ دائر کر دی جائے گی، لیکن یہاں پر نیومرولوجیکل جیومینسی کے اکارڈنگ 699 کے امپیکٹ یہ بھی بتاتے ہیں کہ اس بل کو شاید مکمل طور پر تو غیر آئینی قرار نہ دیا جائے، لیکن ایسا نظر آتا ہے کہ شاید اس کے اوپر سٹے دے دیا جائے یا اسے کمیٹیوں کے پاس دوبارہ نظر ثانی کے لیے بھیج دیا جائے۔ لیکن ہر دو صورتوں میں اس بل کو جس طرح سے اسمبلی میں اگر پاس کرانے کی کوشش کی جائے گی یا جو جس طرح سے جس مقصد کے تحت ڈرافٹ کیا جا رہا ہے، اس کے ڈرافٹ کرنے والے یا اس کے پیش کرنے والوں کو کہیں نہ کہیں ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ بہت زیادہ شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا اور اداروں کے ذریعے پیدا کردہ خوف بھی کافی حد تک کم ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ اب یہاں پر سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ کیا اگر یہ بل چیلنج ہوتا ہے تو اس حوالے سے حکومت مزاحمت کے لیے تیار ہے؟ کیا حکومت بھی اس حوالے سے یا اس بل کو لانے والے بھی اس حوالے سے کچھ مزاحمت کرتے ہوئے نظر آئیں گے؟ ایسا نظر آتا ہے کہ ہاں واقعی کہیں نہ کہیں اس حوالے سے بھی تیاری جاری ہے، اور ایسا نظر آتا ہے کہ عدلیہ میں موجود اور حکومت میں موجود لوگ کہیں نہ کہیں ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ آپس میں الیک سلیک کی اس حوالے سے کوشش کر رہے ہیں تاکہ اگر یہ بل کہیں نہ کہیں چیلنج ہو تو کوئی اس کے خلاف سخت فیصلہ نہ آئے، کہیں نہ کہیں مفاہمت یا ہم آہنگی پر مبنی کوئی درمیانہ راستہ
निकला है, ताकि खौफ भी बरकरार रहे, ताकि बिल का वजूद भी बरकरार रहे, और ताकि कहीं ना कहीं मकसद डायरेक्ट या इनडायरेक्ट पूरे भी हो सके, और कहीं ना कहीं अदलिया की जो खुद मुख्तारी है उस हवाले से भी जो क्वेश्चंस रेज होंगे उन पर भी कोई आंच ना आए। मगर हर दो सूरतों के अंदर अगर 699 के इम्पैक्ट देखे जाएं, हर दो सूरतों में इस बिल का नतीजा फैसल वाउडा की बयान करदा उस खातून के साथ डायरेक्ट या इनडायरेक्ट बहुत ज्यादा जुड़ा हुआ है। ऐसा नजर आता है कि उनकी तमाम तर जो पॉलिटिकल साख है वो कहीं ना कहीं इस बिल या इससे मिलते जुलते आने वाले दिनों में कुछ और बिल या कुछ और बयानात उनके साथ बहुत ज्यादा गहरी होने जा रही है। और कहीं ना कहीं ये बिल भी मुआशी अदम इस्तेहकाम और आने वाले दिनों में जो इमर्ज होते हुए सियासी बयानियाँ और प्लस आने वाले दिनों के अंदर अंजुमन ताजरान लेवल पर जो हड़तालें होने जा रही हैं, जो स्ट्राइक्स होने जा रही हैं, उनके साथ कहीं ना कहीं गहरा रब्त रखता है। और उस बिल की वजह से इस बिल के लाने वाले ही आने वाले दिनों के अंदर बहुत ज़्यादा पछताएंगे, क्योंकि इस बिल के खदोखाल कहीं ना कहीं इस बिल के लाने वालों के गर्दन के गिर्द ही मफलर की सूरत में लिपटने वाले हैं। ये जो कुछ आपको बताया ज़ोरोआस्ट्रियन न्यूमरोलॉजी के अकॉर्डिंग बताया, अल्लाह ताला चाहे तो ये सब कुछ हो, अल्लाह ताला चाहे तो कुछ भी ना हो, अल्लाह ताला चाहे तो कुछ हो और कुछ ना हो। बिलाशुबा गैब का इल्म सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात को है। थैंक यू सो मच।